मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। सामीन करामी, अगर आपने अब ये वीडियो को प्ले कर ही लिया है तो आपसे इल्तमास है कि इसको आखिर तक मुकम्मल मुलाहिजा कर लीजिएगा। हो सकता है कि इस वीडियो की बरकत से आपके दिल की दुनिया भी बदल जाए और आपको इश्क़ हकीकी हासिल हो जाए। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। बरे सगीर पाको हिंद में इस्लाम की अशात का सवाल सामने आते ही ज़हन इन लातादाद औलिया कराम और फुकराए अज़ाम की तरफ अज़ खुद मुंतकिल हो जाता है, जिन्होंने शबो रोज फिक्र फाका के मसाइब बर्दाश्त करके इस वसीओ अरीज बुत कदा में शमए वहदानियत रोशन की और तेल की जगह अपना खून जिगर जला जला कर उसे रोशन किए रखा। उनमें बाबा बुल्ले शाह का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं, जिनकी शायरी किसी भी कौम के लिए मशले राह है। हमारा मुआशरा गुनाह के जिस दलदल में धंसता चला जा रहा है, उसकी बहुत सी वजूहात में से एक बड़ी वजह यह भी है कि हमने अपने पुरखों के ख्यालात अहकामात को पसे पुष्ट डालकर नफ्से अमारा के हसूल में अंधाधुंध दौड़ लगा रखी है, जिसका अंजाम अफसोसनाक भी है और होलनाक भी। हजरत अब्दुल्ला शाह अल मारूफ बुल्ले शाह रहमतुल्लाह, जो पैदा तो ऊंच में हुए लेकिन कसूरी कहलाए, सैयद थे लेकिन आराई कहलवाना पसंद फरमाते थे। आपने इब्तदाई तालीम अपने वालिद माजिद सैयद दरवेश मोहम्मद साहब, जो के अलूम अरबी और फारसी के आलिम थे, से हासिल की। मजीद तालीम हासिल करने के लिए आप कसूर में हाफिज गुलाम मुर्तजा के पास तशरीफ ले गए। कसूर इस जमाने में पठानों की राजधानी और इस्लामी अलूम का मरकज था। जामे मस्जिद के खतीब मौलाना हाफिज गुलाम मुर्तजा के दर्स का बड़ा चर्चा था। चुनांचे आप वहां से मरवजा अलूम हासिल करने के बाद किसी कामिल मुर्शिद की तलाश में लग गए, ताकि बातनी अलूम और रूहानी तालीम हासिल कर सकें। एक दिन इसी जुस्तजू में एक दरख्त के साए में सुस्ताने के लिए बैठे थे कि ऊंघ आ गई। क्या देखते हैं कि आपकी पांचवी पुश्त से आपके जद्दे अमजद हजरत सैयद अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह ताला अलैह का तख्त मुबारक हवा में से नीचे उतरा। उन्होंने आपसे पूछा, तुम कौन हो? कहा, मैं सैयद हूँ। फिर उनके दरियाफ्त करने पर आपने अपने वालिद साहब का नाम बताया। उन्होंने कहा, बेटा हमें प्यास लगी है। आपने दूध का प्याला पेश किया। उन्होंने कुछ पिया और कुछ बचाकर आपको अनायत फरमाया कि लो बेटा, ये तुम पी लो। दूध का पीना था कि बेखुद होकर सर मस्त हो गए और नूरे मार्फत से कल्ब मुनव्वर हो गया। तब उन्होंने फरमाया कि बेटा, हमारे पास ये तुम्हारी इमानत थी जो तुम्हें इनायत कर दी। अब मुर्शिद की तलाश करो जो तुम्हें मार्फत और मलूक के मकामात तय कराए। इतने में आपकी आंख खुल गई और आप वापस घर चले आए। तमाम माजरा अपने वालिद के गोशे गुजार किया। उन्होंने फरमाया, बेटा तुमसे भूल हो गई है। ऐसे बुजुर्ग से मुलाकात हुई थी तो उन्हीं से कहना था कि आपको छोड़कर और कौन सा मुर्शिद तलाश करूं। आपने वालिद साहब से अर्ज की कि आप फरमाइए वो कहाँ मिल सकते हैं। आपके वालिद साहब ने मराकबे में मालूम करके आपको बताया कि वो बुजुर्ग इस वक्त मौज़े सांध में तशरीफ फरमा है। चुनांचे हजरत बुल्ले शाह इसी वक्त घर से रवाना हुए और सांध पहुंच गए और एक मस्जिद में आकर लेट गए। वहीं उनकी मुलाकात सैयद अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह साहब से हुई। आपने अर्ज की कि हुजूर, आपके बगैर मुर्शिद की तलाश कैसे करूं? उन्होंने फरमाया, बेटा तुम्हारा हिस्सा मौलवी मोहम्मद अनायत कादरी के पास है। आपने घर वापस जाकर अपने वालिद साहब से इस बात का जिक्र किया और मोहम्मद अनायत कादरी साहब के हाथ बैत करने की इजाजत तलब की। वालिद साहब ने इजाजत दी और कुछ रुपए और एक दस्तार मुर्शिद की खिदमत में नजर करने के लिए भी दे दी और कहा, बेटा निहायत अज्जो इनकसारी और कीदत के साथ मुर्शिद की खिदमत में ये चीजें पेश करना और जो तालीमात वो दें उन्हें गौर से सुनकर अमल पैरा होना। इन दिनों मौलवी शाह अनायत कादरी लाहौर भाटी दरवाजे में ऊंची मस्जिद के पेशे इमाम थे। वहीं पर दरसो तदरीस का सिलसिला भी जारी किया हुआ था। आप उनके पास पहुंचे, अपना मुद्दा बयान किया। मौलवी साहब ने बुल्ले शाह साहब को चंद इम्तिहानात से गुजारकर बैत करने की इजाजत दी और अपना मुरीद बना लिया। बुल्ले शाह को अपने मुर्शिद से वालिहाना इश्क था। इस इश्क ने उन्हें इश्क हकीकी तक पहुंचाया, जहां पहुंचकर
پھر کسی مجازی عشق کی ضرورت نہ رہی۔ اپنی شاعری میں فرماتے ہیں، بلا سب مجازی پوڑیاں تو محل حقیقت ویک، جو کوئی اوتھے پہنچیا چاہے بھول گئی سلام علیک۔ ایک اور جگہ فرماتے ہیں، وحدت دے دریا سیندے میری وحدت قتول دھائی، مرشد کامل پار لنگیاں باج تلے سرنائی۔ ترجمہ، توحید انہی کا نہ پیدا کنار سمندر لہریں مارتا ہوا نظر آ رہا تھا، جسے دیکھ کر میرے ہوش و حواس کھو گئے، لیکن مرشد کامل نے بغیر کسی ریاضت و مجاہدے کے مجھے اس سمندر سے پار کرا دیا۔ پھر کرامات کے سلسلے میں چل نکلے۔ ایک مرتبہ بلے شاہ کو اپنے استاد محترم غلام مرتضیٰ کی صاحبزادی کی شادی میں کھانے کے انتظام میں منتظم مقرر کیا گیا، جس اثنا میں آپ مہمانوں کو کھانا کھلانے کے انتظام میں مشغول تھے۔ عین اس وقت مولوی ظہور محمد، جو کہ شاہ عنایت قادری صاحب کے داماد، بھتیجے اور مرید خاص بھی تھے، قصور میں بلے شاہ سے ملنے کے لیے آئے۔ انہوں نے درویش کے ذریعے اپنے آنے کی اطلاع بلے شاہ کو دی۔ آپ نے درویش سے کہا، مولوی صاحب کی بھرپور خاطر مدارت کرو اور ان سے کہو میں شادی کے مدعوین کو کھانا کھلانے میں مصروف ہوں، اس لیے یہاں سے فارغ ہو کر حاضر ہوں گا۔ اتفاق ایسا ہوا، مہمانوں کی کثرت سے رات بھر وہی مصروف رہے اور ملاقات نہ کر سکے۔ مولوی ظہور محمد علیل صبح غصے میں آ کر سیدھے لاہور پہنچے اور شاہ عنایت قادری صاحب سے بلے شاہ کی شکایت کر دی۔ آپ جلال میں آ گئے اور اسی وقت بلے شاہ سے ولایت سلب کر لی۔ جیسے ہی اس بات کا علم بلے شاہ کو ہوا تو انہوں نے شادی کے تمام انتظامات معذرت کے ساتھ غلام مرتضیٰ کے حوالے کیے اور واپس لاہور کی راہ لی اور سیدھا مجرا کرنے والوں کے پاس پہنچے۔ یہ لوگ شاہ عنایت قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور بلے شاہ کے تعلق سے واقف تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو شاہ عنایت صاحب کو قوالیاں سنایا کرتے تھے۔ آپ نے انہیں سارا واقعہ سنایا اور افشائے راز سے منع کیا۔ ایک مرتبہ جمعے کے روز انہوں نے شاہ صاحب کے حضور قوالی کرنے کو جانا تھا۔ آپ نے انہیں ہدایت کی کہ جب وہ قوالی ختم کر چکیں تو حضور سے کہیں کہ ہندوستان سے ایک مغنیہ آئی ہے، اگر اجازت ہو اگلے جمعے کو مجرے کے لیے حاضر کی جائے۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ شاہ عنایت صاحب نے فرمایا، ہم اس مغنیہ کو جانتے ہیں، خیر اسے بھی اگلے جمعے ساتھ لے آنا۔ اجازت کی خبر پا کر آپ باغ باغ ہو گئے، اللہ کا شکر بجا لائے۔ جو جمعہ قریب آ رہا تھا، آپ کی آتش عشق اور بھڑک رہی تھی۔ الغرض جمعہ آ گیا۔ آپ نے غسل کیا، نماز تہجد ادا کی، اللہ کے حضور منظوری کے لیے گڑ گڑا کے دعا کی۔ صبح کی نماز سے فارغ ہو کر اپنا سابقہ لباس اتار کر مغنیہ کا لباس پہنا، پاؤں میں گھنگرو باندھے، چہرے پر نقاب ڈالا اور حضور کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ جیسے ہی محفل سما منعقد ہوئی، آپ نے ایسا پرسوز کلام سنایا کہ تمام حاضرین محفل وجد میں آ گئے۔ خود گانے والے اور سازندے حیران رہ گئے۔ تب آپ نے یہ کافی گانا شروع کر دی، تیرے عشق نچایا کر تھیا تھیا۔ جب آپ کافی گا چکے تو شاہ عنایت قادری صاحب نے فرمایا، تو بلا ہے؟ آپ نے عرض کی، حضور بلا نہیں بھولا ہوں۔ مرشد اٹھے اور انہیں گلے سے لگا لیا۔ محترم دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جزاک اللہ۔